अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, फकर में कुछ हमने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में नए जज साहिबान की तकर्री रुकवाने के लिए शाह ग्रुप मैदान में आ गया है और वो भी खम ठोंक कर। और शाह ग्रुप की तरफ से एक दरखास्त सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में दायर की गई है जिसमें 11 फरवरी को जजेस की अपॉइंटमेंट के लिए जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान का इजलास रुकवाने की इस्तदा की गई है। और उनका ये मानना है जनाब इस दरखास्त के अंदर कि पाकिस्तान का जो इस वक्त वकला बरादरी है वो ये समझते हैं कि इन तकर्रियों के नतीजे में कोर्ट पैकिंग की जा रही है, यानी कोर्ट के अंदर अपने हम ख्याल लोगों को लाकर भर्ती किया जा रहा है ताकि उसके नतीजे में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान पर या पाकिस्तान के दीगर अदालती निज़ाम के ऊपर गलबे को हासिल किया जाए। लिहाजा इस कोर्ट पैकिंग को रोकने के लिए ज़रूरी है कि जनाब ये जो जजेस की अपॉइंटमेंट है इसको रुकवाया जाए। और ये एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट है। और हालिया जिस तरह सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में खींचातानी हो रही है, जिस तरीके से जज साहिबान भरी अदालतों में एक दूसरे के गिरेबानों पर हाथ डाल रहे हैं, एक दूसरे की टोपियां उछाल रहे हैं, तो यह बात तो मुमकिन ही नहीं कि अगर शाह ग्रुप मैदान में उतरे, शाह ग्रुप जनाब आकर रुकावटों को डालने की कोशिश करे, शाह ग्रुप जो है जनाब वो लाला अफरीदी के साथ आकर पंगेबाजी शुरू करे और लाला अफरीदी को उकसाने की कोशिश करे, तो उसके बाद लाला अफरीदी चुप करके बैठ जाए, ये मुमकिन ही नहीं है। लिहाजा अगर एक जानिब से अमल हुआ है तो दूसरे जानिब से उसके ऊपर रद्द अमल भी आएगा। वो रद्द अमल क्या है इसके ऊपर आपके साथ बात करूंगा, लेकिन उससे पहले चंद और खबरें हैं जो आपके साथ शेयर करना बहुत ही ज्यादा जरूरी है। और खास तौर पर एक खबर जो कि आज के डॉन अखबार में शाया हुई है, जिसका अक्स आप इस वक्त अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं, यह बहुत ही ज्यादा अहमियत की हामिल है क्योंकि इस खबर के अंदर जो कि डॉन में शाया हुई है उसमें इस बात का जिक्र बरमला अंदाज में किया गया है कि यूरोपीय यूनियन का एक वफ्द जो इस वक्त पाकिस्तान के दौरे पर है उसने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान मिस्टर जस्टिस याहिया अफरीदी के साथ मुलाकात की है। और इस मुलाकात में जनाब याहिया अफरीदी साहब के साथ जो हुई है यूरोपीय यूनियन के वफ्द की, उसने मुमकिना तौर पर ये जो मिलिट्री ट्रायल हुआ है पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरियों का, जो और वो शहरी जिन्होंने 9 मई के वाकयात में इंपॉर्टेंट रोल प्ले करके पाकिस्तान के पूरे निज़ाम को यकसर तब्दील कर दिया था, उन तमाम लोगों के मिलिट्री ट्रायल के ऊपर यूरोपीय यूनियन के वफ्द ने जो है वो तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया है। यूरोपीय यूनियन के इस वफ्द के सरबराह ओलूफ एस्कॉग हैं जिन्होंने इस बात का इजहार किया है कि जनाब पाकिस्तान जो है वो जीएसपी प्लस स्टेटस को हल्का ना ले, जीएसपी प्लस स्टेटस को बरकरार रखने के लिए पाकिस्तान को इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियों को रोकना पड़ेगा। उन्होंने इस बात का भी जिक्र किया और हुकूमत पाकिस्तान पर जोर दिया कि वो शहरियों के खिलाफ मुकदमात की पैरवी के लिए फौजी अदालतों का इस्तेमाल ना करें। और उन्होंने आज़ादी इजहार राय को महदूद करने के हालिया इकदाम की भी मुखालफत की। डॉन से गुफ्तगू की है ओलूफ एस्कॉग ने और उनका यह कहना है कि उनकी मुलाकात हुई है चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल आसिम मुनीर साहब से, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान मिस्टर जस्टिस याहिया अफरीदी से, वफाकी हुकूमत के अरकान समेत आला हुकूमती ओहदेदारों के साथ मुलाकात में उनका यह कहना था कि ये तमाम पॉइंट्स जो हैं वो पाकिस्तान की हुकूमत के सामने रखे गए हैं। और उनको ये बात बावर कराई गई है कि जून 2025 में होने वाली जीएसपी प्लस मॉनिटरिंग मिशन से कबल पाकिस्तान को इन तमाम पॉइंट्स को जो है उसमें अपनी पोजीशन को क्लियर करना होगा, खास तौर पर इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जियों के ऊपर। उनका ये कहना भी था अपनी इस डॉन के साथ गुफ्तगू में कि जनाब हमारी बातचीत जो है वो हुई है और बातचीत जारी है। हमारा ख्याल है कि शहरियों के लिए एक सिविलियन अदालती निज़ाम लागू होना चाहिए। और उन्होंने वाज़ह किया जब मुजाहिरों के जवाब ने फौजी अदालतों का वसी पैमाने पर इस्तेमाल हुआ तो हमने अपने खदशात का इजहार किया, यह हमारा अमूमी मौक़िफ़ है। और उनका यह कहना था कि हम अपने इस मौक़िफ़ पर कायम हैं। आज़ादी इजहार राय जीएसपी प्लस स्टेटस के लिए एक और शर्त है। यहां तक सहाफ़ियों और हिज़्ब इख्तिलाफ की जमातों ने मुल्क के साइबर कवानीन में मुतनाज़ा तरामीम की मंजूरी के खिलाफ एहतजाज किया। और यह सब कुछ उस वक़्त हुआ जब मैं पाकिस्तान का दौरा कर रहा हूं, मैं सरकारी ओहदेदारों के साथ मुलाकातें कर रहा हूं और इस पर हमारा यह ख्याल है कि आज़ादी इजहार राय की आज़ादी पर जो पाबंदियां हैं वो बहुत ही महदूद होनी चाहिए। अब ये जो गुफ्तगू है उनकी जो उन्होंने डॉन के साथ की है, ये जो है ओलूफ एस्कॉग, इसके अंदर एक इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट भी आया, खासतौर पर उस मौके पर जब डॉन के नुमाइंदे ने
یورپی یونین کے اس وفد کے سربراہ الوف اسکاک سے سوال کیا. انہوں نے عمران خان کے حوالے سے سوال کیا کہ عمران خان کے حوالے سے یورپی یونین کے اس وفد کا موقف کیا ہے. یورپی یونین عمران خان کو دی جانے والی سزاؤں کے اوپر کیا رائے رکھتی ہے, اور یہ سوال بھی ان سے پوچھا گیا کہ اگر عمران خان کو جو ہے ان کے کیس کو ملٹری کورٹ میں ریفر کیا جائے, یا عمران خان کا جو ہے وہ جنرل فیض حمید کے ساتھ جو ہے ان کا کورٹ مارشل کیا جائے, تو ایسی صورتحال میں رد عمل کیا ہوگا. تو اس کے اوپر الوف اسکاک کا یہ کہنا تھا کہ ہم انفرادی شخصیات کے اوپر یا انفرادی معاملات کے اوپر بات نہیں کرتے, ہم جو ہے وہ اوورال سچویشن کے اوپر بات کرتے ہیں, اور انفرادی شخصیات پر بات کرنا جو ہے وہ کسی بھی طور پر مناسب نہیں ہوتا. انہوں نے اس بات کا اعتراف کیا کہ 9 مئی یقینی طور پر پاکستان اور پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ اور پاکستان کی ریاست کے لیے ایک المناک واقعہ تھا, اور یورپی یونین اس واقعے کی سنگینی سے آگاہ ہے. 9 مئی کے حوالے سے ریاست پاکستان کو جس طرح کا بھی رد عمل ظاہر کرنا چاہیے, ریاست پاکستان اس طرح کا رد عمل ظاہر کر سکتی ہے, لیکن سیویلینز کا ملٹری ٹرائل ایک ایسا نقطہ ہے جو کہ جو یورپی یونین اس کے جو مسلمہ چارٹر ہے انسانی حقوق کے حوالے سے یہ اس سے متصادم ہے. لہٰذا پاکستان جرائم کے اوپر جس طرح کی کارروائی کرنا چاہتا ہے وہ کرے, عمران خان کے خلاف کارروائی کرنا چاہتا ہے عمران خان کے خلاف کارروائی کرے, ہم نے اس کے اوپر کوئی اعتراض نہیں. لہذا وہ تمام لوگ جو اب سے یہ خبر سامنے آئی ہے وہ جناب کرسی سے اچھل کر اس بات کا اظہار کر رہے ہیں کہ جناب یورپی یونین نے پاکستان کے اوپر پابندیاں عائد کرنے کا اظہار کر دیا ہے, یا پاکستان کے اوپر جو اس کا جی ایس پی پلس سٹیٹس ہے وہ وڈرا کرنے کے حوالے سے کوئی دھمکی دی ہے. میرا نہیں خیال کہ اس طرح کی کوئی سچویشن ہے. یہ جو ٹیکسٹ میں نے آپ کو خود پڑھ کے سنایا ہے یہ بہت ہی زیادہ واضح ہے. اس ٹیکسٹ کے اندر یہ بات کہی گئی ہے کہ جناب یہ جو آپ ملٹری کورٹس کے اندر چیزوں کو لے کے جا رہے ہیں یہ محدود ہونا چاہیے. یہ نہیں ہے کہ یہ لامحدود ہونا چاہیے, اس کو محدود ہونا چاہیے, چند ایک خاص واقعات تک محدود ہونا چاہیے, ہر ایک بندے کا ملٹری ٹرائل نہیں ہونا چاہیے. اور یہ بات درست ہے. اگر دیکھا جائے تو پاکستان میں اس وقت تقریباً 6000 سے زائد افراد 9 مئی کے واقعات کے حوالے سے انڈر ٹرائل ہیں, لیکن ان 9 مئی کے واقعات میں سے 6000 میں سے محض 132 افراد ایسے ہیں جن کو ملٹری ٹرائل کے لیے جی ایچ کیو نے اپنے پاس رکھا, اپنا مہمان رکھا, اور ان کے کیس سنے اور ان کو سزائیں دی, اور اس حوالے سے معاملہ اس وقت بھی سپریم کورٹ آف پاکستان میں پینڈنگ ہے. یورپی یونین کے اس وفد کے سربراہ الوف اسکاک نے جس طرح چیف جسٹس آف پاکستان سے ملاقات کی ہے, اور اس ملاقات کے اندر انہوں نے آزادی اظہار رائے سمیت یہ جو شہریوں کا فری ٹرائل ہے اس کے اوپر انہوں نے پوائنٹس کو ریز کیا ہے. یہ یقینی طور پر ایک بڑا اچھا اقدام ہے, اور اسی حوالے سے سپریم کورٹ آف پاکستان کی کارروائی میں بھی پوائنٹس کو ریز کیا گیا تھا. ملٹری ٹرائل کے حوالے سے جو کل کی سماعت تھی اس میں جناب جسٹس حسن اظہر رضوی صاحب نے وہ تمام ریکارڈ جو مقدمے کا پیش کیا گیا تھا سپریم کورٹ آف پاکستان کے روبرو, اس کو دیکھنے کے بعد اس بات کا اظہار کیا تھا کہ یہ جو چیزیں آپ ہمارے سامنے لے کے آ رہے ہیں اس کو قوم کے سامنے رکھیں, تاکہ قوم کو اس بات کا اندازہ ہو کہ ان لوگوں نے 9 مئی کو کیا کیا, تاکہ پبلک پرسیپشن میں اس بات کی کلیئرٹی آئے کہ اگر ان لوگوں نے یہ اقدامات کیے ہیں اور ان کے خلاف جو کارروائی ہو رہی ہے وہ اس بنیاد پر ہو رہی ہے تو یہ پرسیپشنز کا خاتمہ ہوگا. آج بھی جب مقدمے کی سماعت ہو رہی تھی تو اس مقدمے کی سماعت میں بھی بار بار یہ جو ہے آئین کا آرٹیکل 175 کا ذکر آیا, اور بار بار اس بات کا اظہار ہوا کہ کیا یہ عدالتیں آرٹیکل 175 کے تحت ان کو عدالتوں کا سٹیٹس حاصل ہے یا یہ اسپیشل کورٹس ہیں اور کسی خاص مقصد کے لیے بنائی جاتی ہیں. تو اس کے اوپر وزارت دفاع کا جو وکیل ہیں خواجہ حارث صاحب, انہوں نے برملا اس بات کا ایک سے زائد مرتبہ اظہار کیا کہ جو عدالتیں سویلین ڈومین میں آرٹیکل 175 کی حدود میں تیار کی جاتی ہیں ان کے اختیارات جو ہیں وہ وسیع ہوتے ہیں, جبکہ مخصوص قانون کے تحت بننے والی عدالتوں کا دائرہ کار محدود ہوتا ہے. جسٹس جمال خان مندوخیل کا یہ کہنا تھا کہ آرٹیکل 175 کے تحت بننے والی جو عدالتیں ہیں وہ ان کے اختیارات وسیع ہوتے ہیں, اور 21ویں ترمیم کے فیصلے میں واضح ہے کہ فوجی عدالتیں جنگی صورتحال میں بنائی گئی تھیں
सिविलियंस के ट्रायल के लिए आइन में तरमीम करना पड़ी, यानी सिविलियंस के ट्रायल के लिए जो आइन के अंदर तरमीम करके गुंजाइश को डेवलप किया गया। और यह बात एक जिसे हम कह सकते हैं ना कि कानून की जुबान में कि एक मर्तबा अगर किसी चीज की नजीर बन जाए, प्रेसिडेंट डेवलप हो जाए, तो फिर उस प्रेसिडेंट को कानून को पर अमल दरामद के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है अगले किसी भी राय के लिए। इस पर ख्वाजा हारिस साहब का यह कहना था कि ट्रायल के लिए तरमीम की जरूरत नहीं थी, तरमीम के जरिए आर्मी एक्ट में मजीद जराइम को शामिल किया गया था। जस्टिस हसन नजर रिजवी का आज की समाअत में, और ये उनके पॉइंट्स बहुत ज्यादा अहमियत के हामिल है, उनका यह कहना था कि पाकिस्तान के अरबों रुपए मालियत के 2 कोरियन तैयारे तबाह हुए थे, और उनका यह भी कहना था कि मेहरान और कामरा बेस पर हमले हुए, GHQ पर हमला करने वालों का ट्रायल कहां हुआ था। उनका यह कहना था क्या 9 मई का जुर्म इन दहशतगर्दी के इन वाकयात से ज्यादा संगीन है। इस पर ख्वाजा हारिस का यह कहना था कि मेहरान बेस हमले के तमाम दहशतगर्द मारे गए थे। GHQ हमले का जो ट्रायल है वो मिलिट्री कोर्ट में ही हुआ था, और जिस पर हसन नजर रिजवी साहब का ये कहना था कि क्या मारे जाने के बाद कोई तफ्तीश हुई, ये कौन लोग थे, कहां से आए और इनका मामला क्या था। इस पर ख्वाजा हारिस का ये कहना था कि जनाब मैं इसकी तफसील लेकर आपको आगाह कर दूंगा। अब ये जो ट्रायल है, ये मेरा ये मानना है कि ये अब अपने इख्तितामी स्टेजेस के जानिब बढ़ रहा है। ख्वाजा हारिस ने अपने दलाइल को कंप्लीट कर लिया और बाकी वकला ने अब आके अपने दलाइल देने हैं। खैर, इसका जो ताल्लुक, जिस तरह मैंने भी आपसे गुजारिश की, ये सिर्फ रेफरेंस के तौर पर मैंने आपकी खिदमत में पेश किया। यूरोपीय दुनिया के अंदर जिस तरीके से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सोशल मीडिया टीम ने पाकिस्तान के हवाले से और यहां पर होने वाली अदालती कार्रवाई के हवाले से जिस तरह के सवालात को रेज किया था, जिस तरह की उन्होंने सोशल मीडिया कैंपेनिंग की थी, इस तरह के वाकयात और इस तरह के जवाबात आना बिल्कुल जो है वो हमें इसके लिए तैयार रहना चाहिए था। अब मेरा ये ख्याल है कि पाकिस्तान के रियासती ओहदेदारों ने, ये जो है यूरोपीय यूनियन के डेलीगेशन, इनके सामने इस सारी पिक्चर को क्लियर किया है, जिसके बाद शायद कुछ हालात बेहतर होते हुए हमें नजर आए। अलबत्ता अभी भी पाकिस्तान का जो निज़ाम है वो इस खींचातानी से, यानी पोस्ट 9 मई एंड प्री 9 मई से बाहर नहीं आ सका। 9 मई के बाद पाकिस्तान का जो सारे का सारा सोसाइटिकल स्ट्रक्चर है, गवर्नमेंट स्ट्रक्चर है, एडमिनिस्ट्रेटिव स्ट्रक्चर है, ये बहुत बुरे तरीके से ना सिर्फ मुतासर भी हुआ है बल्कि तब्दील भी हुआ है, और इसके असरात हमें मुख्तलिफ कवानीन की मंजूरी के साथ सामने आते हुए नजर आते हैं, जहां पर सोशल मीडिया को रेगुलेट करने के लिए कवानीन भी किए गए हैं। लेकिन सोशल मीडिया को रेगुलेट करने वाले कवानीन का मतलब यह नहीं है कि आज़ादी इजहार राय पर पाबंदी आयद की जा रही है। आज़ादी इजहार राय का मतलब यह नहीं है कि आप मेरे गिरबान पर हाथ डाल दें तो मैं खामोश होकर बैठा रहूं। आज़ादी इजहार राय यह है कि मैं अपनी बात एक दलील के साथ करूं, हकीकत पर मबनी करूं, और उसके ऊपर जनाब हम जो है वो एक मुकालमे की बुनियाद रखें, और यह मुकालमा भी शाइस्तगी की हदूद में ही रहना चाहिए। जिस तरीके से इस वक्त की सूरत हाल है और जिसका इजहार मैंने आपके साथ गुफ्तगू के आगाज में किया, हमारी अदालतें भी अब सोशल मीडिया के इस वॉरफेयर से मुतासर हो चुकी हैं, और वहां पर भी सोशल मीडिया से इन्फ्लुएंस होकर जो है वो राय और फैसले जो है वो कायम किए जा रहे हैं, जो कि एक बहुत ही बुरी रवायत है। अब मैंने आपसे गुफ्तगू के आगाज में इस बात का जिक्र किया था कि पिटीशन दायर की गई है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में लाहौर हाई कोर्ट बार की तरफ से। लाहौर हाई कोर्ट बार की इस एप्लीकेशन में इस बात की इस्तदा की गई कि ये जो 26वीं आईनी तरमीम है, इसके लिए एक तो फुल कोर्ट बनाया जाए, दूसरा कि 26वीं आईनी तरमीम अभी तक एक मुतनाज़ा स्टेटस रखती है। 26वीं आईनी तरमीम के जरिए जो भी जज साहिबान इस वक्त अपॉइंट हो रहे हैं, जब तक 26वीं आईनी तरमीम की लीगैलिटी का तयन नहीं हो जाता, उस वक्त तक ये जो जज साहिबान हैं इनकी अपॉइंटमेंट कोर्ट पैकिंग के ही जिम्मे में आएगी। और अब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से मजीद 8 जजेस की अपॉइंटमेंट इनफैक्ट इस बात का और लीगल बरादरी को इन बात पर सोचने पर मजबूर कर रही है कि जस्टिस मंसूर अली शाह साहब और दीगर जज साहिबान की तरफ से जो ये बात सामने आ रही है कि फुल कोर्ट बनाया जाए। फुल कोर्ट बनाने से पहले जजेस की अपॉइंटमेंट जो कि 11 फरवरी के लिए की जा रही है, ये कोर्ट पैकिंग के ही जिम्मे में आती है। लिहाजा इस कोर्ट पैकिंग को रोका जाए अनटिल अनलेस
26ویں آئینی ترمیم کا فیصلہ نہیں ہو جاتا. اور یہ 26ویں آئینی ترمیم جیسا میں نے کہا نا, وہ کہتے ہیں نا کہ یہ کھٹک رہی ہے اس وقت, کانٹے کی طرح چبھی ہوئی ہے یہ, اور یہ اس کی جو خلش ہے, اس کی جو چبن ہے, یہ بہت سارے لوگوں کو جو ہے نا وہ رات کو سونے نہیں دیتی, اور شاہ گروپ اس میں سے سر فہرست. اب شاہ گروپ کے ساتھ 6 کا ٹولہ جو اسلام آباد ہائی کورٹ کا ہے وہ بھی شامل ہو چکا ہے. اور میں نے آپ سے جس طرح گزارش کی کہ یہ ممکن نہیں ہوتا کہ آپ اپنی پراکسیز کو استعمال کریں. اب جس ہائی کورٹ بار میں جائیں, اس ہائی کورٹ بار کے ذریعے آپ کچھ جو ہے وہ چیزوں کو اپنے لیے مینیج کرنے کی کوشش کریں, جس طریقے سے محسن اختر کیانی صاحب اسلام آباد ہائی کورٹ بار میں گئے, اور پھر اسلام آباد ہائی کورٹ بار کی طرف سے آج ایک پریس ریلیز جاری ہو گئی جس میں اسلام آباد ہائی کورٹ بار کا یہ کہنا تھا کہ جناب لاہور سے جو جج صاحبان کو ٹرانسفر کیا جا رہا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ میں, محض اس وجہ سے کہ جناب محسن اختر کیانی صاحب جو ہیں وہ چیف جسٹس نہ بنے, ہم اس معاملے کو کی مخالفت کرتے ہیں. اور جو بھی جج اسلام آباد ہائی کورٹ کا چیف جسٹس بنے گا وہ ٹاپ 3 سینئر موسٹ ججز جو کہ اسلام آباد میں ہی کام کر رہے ہیں انہی میں سے بننا چاہیے. اب انہوں نے, اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو ماحول کو کریٹ کیا گیا تھا, اور محسن کیانی صاحب نے جس تقریر کا انتخاب کیا تھا جس میں 26ویں ترمیم کا بھی ذکر کیا گیا تھا, تو یہ تمام ڈاٹس آپس میں کنیکٹ ہوتے ہیں. اب اگر آپ یہ کہیں کہ اس ساری صورتحال میں کوئی جواب نہیں آئے گا, رد عمل نہیں آئے گا, تو یہ ممکن نہیں ہے. یہ جو فیصلہ جناب کیا ہے منصور علی شاہ صاحب نے, اس فیصلے کی بنیاد پر ان کے اوپر مس کنڈکٹ کا ریفرنس دائر ہو سکتا ہے. کل عدالت کے اندر جمال خان مندوخیل صاحب نے 191A پڑھوایا تھا اٹرنی جنرل سے جب یہ معاملہ چل رہا تھا نا, اور اس 191A میں یہ بات واضح طور پر لکھی ہوئی تھی, اور اٹرنی جنرل اور باقی لوگوں نے اس بات کو تسلیم کیا کہ جب یہ ذکر آیا کہ کوئی آئینی سوال آئے گا تو یہ کیس خود بخود آئینی بینچ کے پاس چلا جائے گا, ریگولر بینچ کے پاس نہیں جائے گا. تو پھر منصور علی شاہ صاحب نے بھی انفیکٹ اپنے دائرہ کار سے باہر نکلے تھے. منصور علی شاہ صاحب نے اپنی اس جو کانسٹیٹیوشن پروویژن ہے اس کو ڈسکس کر کے یا اس کانسٹیٹیوشنل پروویژن کو چیلنج کر کے خود کانسٹیٹیوشن کی خلاف ورزی کی تھی. لہٰذا ان کے خلاف بھی جو ریفرنس ہے, عمل کا جو رد عمل ہے وہ طے ہے. کورٹ پیکنگ کے اوپر اگر الزام عائد کر کے پٹیشن دائر کی جائے گی تو پھر آرٹیکل 191A کی خلاف ورزی کے اوپر ریفرنس بھی فائل ہوگا. لہٰذا آج یہ پٹیشن آ گئی ہے, کل ریفرنس کے لیے ہمیں تیار رہنا چاہیے, اور ریفرنس میرا خیال ہے کہ کچھ زیادہ ہی دبنگ انداز میں آنے والا ہے. اگر شاہ جی سمجھیں تو اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا. آپ کا بہت شکریہ. اللہ حافظ.